अलैहिस्सलाम से लेकर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने अंबिया हैं, बेशुमार पैगंबर आए, तमाम पैगंबरों का मिशन एक था। तमाम पैगंबरों, तमाम रसूलों और नबियों की दावत एक थी। वो दावत क्या थी? ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है, अल्लाह तबारक व तआला के अलावा कोई माबूद नहीं है, अल्लाह ही परस्तिश के लायक है, अल्लाह ही बंदगी के लायक है, यानी कि अल्लाह ही ऐसा माबूद है जिसके सामने सजदे किए जाने चाहिए, अल्लाह तबारक व तआला के सामने पेशानी रखी जानी चाहिए, अल्लाह तबारक व तआला को याद किया जाना चाहिए, अल्लाह तबारक व तआला की बड़ाई की रट लगाई जानी चाहिए, अल्लाह तबारक व तआला की किबरियाई बयान की जानी चाहिए, अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र किया जाना चाहिए, अल्लाह तबारक व तआला के सामने बैठकर अपने गुनाहों की माफी मांगनी चाहिए, अल्लाह तबारक व तआला के सामने शर्मिंदगी का आंसू बहाना चाहिए, गिड़गिड़ाना चाहिए, गुनाहों की मगफिरत तलब करनी चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला एक है, अकेला है, उसकी मिसाल नहीं है और उसका मिसल नहीं है, उसके जैसा कोई नहीं है। लैसा कमिस्लिही शै, अल्लाह तबारक व तआला की जैसा कोई नहीं है। तमाम नबियों का एक ही मिशन था, तमाम पैगंबरों ने एक ही दावत दी। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नबी बनाए गए, जब नबूवत से सरफराज किया गया, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सबसे पहली दावत दी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से निकले हुए अल्फाज जो थे वो ये थे, या अय्युहन्नास, ऐ लोगों, क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह, कहो अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है। फायदा क्या होगा? अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, जब तुम कहोगे कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है तो तुफलिहू, तुम कामयाब हो जाओगे। ये सबसे पहली दावत थी। अल्लाह तबारक व तआला खुद फरमाता है, वलक़द बअसना फी कुल्लि उम्मतिन रसूलन अन इअ्बुदुल्लाह वज्तनिबुत तागूत। अल्लाह तबारक व तआला ने हर कौम में, हर गिरोह में, हर उम्मत में अल्लाह तबारक व तआला ने नबी को भेजा है, किसी ना किसी रसूल को भेजा है, किसी ना किसी नबी को भेजा है, किसी ना किसी पैगंबर को भेजा है। अल्लाह तबारक व तआला ने हर पैगंबर को भेजने के पीछे एक मकसद रखा था। मकसद क्या था? अल्लाह तबारक व तआला चाहते थे, ऐ मेरे नबी, तू जाने के बाद लोगों को दावत दे। वो दावत कैसी? दावत ये देनी है कि अल्लाह तबारक व तआला ही इबादत के लायक है, अल्लाह तबारक व तआला की इबादत की लोगों को दावत दो और तुम नबी हो इसकी दावत दो। चुनांचे नबियों ने अपने अपने वक्त में आकर तमाम लोगों को अपने अपने वक्त में आकर अपने अपने गिरोह, अपने अपने उम्मत को यही दावत दी, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है, अल्लाह के अलावा कोई परस्तिश के लायक नहीं है, अल्लाह तबारक व तआला के अलावा कोई जात ऐसी नहीं है जिसके सामने माथा रखा जाए, जिसके सामने पेशानी रखी जाए, जिसके सामने किसी और, जिसके सामने पेशानी रखी जाए, जिसकी पूजा की जाए। नहीं, अल्लाह तबारक व तआला ही का नाम लिया जाएगा, अल्लाह तबारक व तआला ही के सामने पेशानी रखी जाएगी, अल्लाह तबारक व तआला ही की बड़ाई बयान की जाएगी। अल्लाह तबारक व तआला एक है, बस अल्लाह तबारक व तआला एक है, अकेला है, उसी के सामने पेशानी रखी जाएगी, उसी की बड़ाई बोली जाएगी, उसी के लिए और उसी की रजा के लिए पांचों वक्त की नमाजों की पाबंदी की जाएगी। ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। जब कोई इस्लाम के दायरे में आता है, एक आदमी इस्लाम के दायरे में जो ही कदम रखता है, जो ही इस्लाम के दायरे में कदम रखता है, गोया वो आदमी ये कहना चाहता है कि मेरा मरना, मेरा जीना, मेरी जिंदगी, मेरी मौत, मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी सब कुछ तेरे लिए है। अल्लाह तबारक व तआला की किताब कुरान मजीद ने तस्वीर कशी की है, नक्शा कशी किया है। कुरान कहता है, कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाय व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, मेरे बंदो कहा करो, क्या कहना है? कुल इन्ना सलाती, कह दो कि मेरी नमाज, व नुसुकी
اور میری قربانی، ومحیایا اور میری زندگی، ومماتی اور میری موت للہ رب العالمین، اللہ رب العالمین کے لیے ہے۔ گویا ایک انسان جب مسلمان بنتا ہے، جب کوئی آدمی اسلام کے دائرے میں قدم رکھتا ہے، اسلام کے دائرے میں قدم رکھنے کے بعد اس کے اندر یہ چیز پیدا ہو جاتی ہے، گویا اس بات کا وہ اقرار کرتا ہے کہ میری زندگی، میری موت، نماز، میری قربانی سب کچھ تیرے لیے ہے۔ یعنی کہ رب العالمین کو گواہ رکھ کر کہتا ہے میری زندگی، میری موت، میری نماز، میری قربانی سب کچھ تیرے لیے ہے۔ اے اللہ، ساری دنیا اگر ناراض ہو جائے کوئی پرواہ نہیں ہے، بس تو اگر راضی ہو جائے تو بات بن گئی۔ اے اللہ، بس تجھے راضی کرنا میرا مقصد ہے۔ لوگوں، اللہ تبارک و تعالیٰ اگر راضی ہو گیا تو سمجھو کہ سب راضی ہو گیا۔ ساری دنیا ناراض ہو جائے کوئی فرق نہیں پڑتا، اگر اللہ ناراض ہو گیا تو پھر بات تمہاری نہیں بنے گی۔ اس لیے ہماری اور آپ کی ہر ممکن کوشش ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو حاضر و ناظر سمجھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے بس اس کی یاد میں مشغول و مصروف ہو جائیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کی رضا کے لیے پانچوں وقت نمازوں کی پابندی کریں۔ سب کہیں انشاءاللہ۔ تمام نبیوں کا مشن ایک تھا، تمام نبیوں کی دعوت یہ ایک تھی، وہ کیا؟ لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے۔ اور ہم یہ بھی سنتے جائیں، اگر آپ لا الہ الا اللہ کا اقرار کر رہے ہیں، صرف زبان سے کہہ دینے سے آپ مسلمان نہیں ہو سکتے۔ بھئی آپ نے صرف زبان سے کہہ دیا لا الہ الا اللہ، آپ مومن ہو گئے، مسلمان ہو گئے؟ نہیں میرے دوستو، آپ کو 3 کام کرنے ہیں۔ لا الہ الا اللہ زبان سے کہنے سے ایک آدمی مسلمان نہیں ہو جاتا۔ ہاں، لوگ سن کر دیکھ کر کہیں گے کہ فلاں شخص مسلمان ہے، لیکن مسلمان بننے کے لیے آپ کو زبان سے اس بات کا اقرار کرنا ہوگا لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے۔ زبان سے آپ نے کہہ دیا، تصدیق بالجنان، پھر آپ کو دل سے بھی اس بات کا اقرار کرنا پڑے گا، دل سے تصدیق کرنی پڑے گی کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے۔ ساتھ میں عمل بالارکان، آپ کو اعضاء کے ذریعے سے عمل کر کے بتانا ہے۔ فجر کی اذان ہو گئی، آپ کے کانوں نے سنا کہ فجر کی اذان پڑ رہی ہے، آپ پر فرض بنتا ہے، اگر آپ کسی کام میں مشغول و مصروف ہیں، جب اذان کانوں سے ٹکرا گئی تو آپ پر فرض یہ بنتا ہے، چونکہ آپ کسی کام میں مشغول تھے، کام سے یوں کہیں کہ مجھے نماز پڑھنی ہے، نماز سے یوں نہ کہو کہ مجھے کام کرنا ہے۔ فجر کی اذان کانوں سے ٹکرا گئی، مؤذن کی اذان کانوں سے ٹکرا گئی، مؤذن نے پکاری، اس کا مطلب یہ نہیں کہ مؤذن نے پکارا ہے، یہ پکار کس کی ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکار ہے۔ یہ ندا کس کی ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ندا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مسجد کی طرف مؤذن پکار رہا ہے، آپ کی کانوں سے آواز ٹکرا گئی، آپ سارا کام کاج چھوڑیں اور مسجد کا رخ کریں، مسجد میں جانے کے بعد آپ نماز میں مشغول ہو جائیں۔ لوگوں، آپ عمل کر کے بتائیں، جب مسجد کے اندر آپ جا رہے ہیں، مسجد کے اندر داخل ہو رہے ہیں، آپ کی زبان سے ایک دعا نکلنی چاہیے، اللہم افتح لی ابواب رحمتک، اے اللہ تو اپنا رحمت کا دروازہ میرے لیے کھول دے۔ یہ دعا کر کے آپ اندر جائیں گے، دایاں قدم مسجد کے اندر رکھیں گے، سب سے پہلے آپ دعا کہتے ہوئے مسجد کے اندر پرویش کریں گے اور مسجد میں آپ داخل ہو رہے ہیں۔ مسجد میں جانے کے بعد نماز کھڑی ہو رہی ہے یا پھر جماعت ہو چکی ہے، آپ نماز کھڑی کر رہے ہیں، نماز میں کھڑے ہو رہے ہیں، چلیے آپ ہاتھ اٹھائیے، یوں رفع الیدین کیجئے، اللہ اکبر۔ اگر آپ کی فرض نماز ہے تو پھر اقامت کہیے، زبان سے آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑائی کی رٹ لگا رہے ہیں، آپ نے ہاتھوں کو یوں اٹھایا، اللہ اکبر، سینے پہ آپ نے ہاتھ باندھ دیا، پتا چلا کہ آپ نے ہاتھ پاؤں کے ذریعے سے عمل کرنا شروع کیا۔ جب رکوع کی باری آئی، اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، آپ کی زبان چل رہی ہے، آپ کے ہاتھ چل رہے ہیں، آپ نے رکوع میں جا کر آپ کی زبان سے زبان چل رہی ہے، آپ دعا پڑھ رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات بڑی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات بڑی ہے، اس کی بڑائی، اس کی کبریائی کی رٹ لگا رہی ہے آپ کی زبان۔ جب آپ سجدے میں جا رہے ہیں، اللہ اکبر کہا کہ آپ سجدے میں چلے گئے، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ، اللہ تبارک و تعالیٰ
ताला की पाकी बयान कर रहे हैं, अल्लाह तबारक व तआला की बड़ाई बयान कर रहे हैं। आप फिर रकत, आप रुकू, आप सजदे से उठे, अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली वरहमनी वहदिनी वाफ़िनी वरज़ुक़नी, आप दुआ पढ़ रहे हैं, कर रहे हैं। यूं तो आपको अमल कर, यानी कि आप अमल कर रहे हैं, गोया आपने जबान से इकरार किया, आपने दिल से तस्दीक किया और आपने हाथ पांव के जरिए से अमल भी करके दिखाया। अब आप मुसलमान हैं। सिर्फ जबान से आपने ला इलाहा इल्लल्लाह की रट लगाई, आप दिल से भी मान लिए। चलो दो चीजें सामने आ रही हैं, आपने जबान से भी कहा, दिल से भी माना, लेकिन अगर आपने नमाज की पाबंदी नहीं की, अच्छे कामों की आपने पाबंदी नहीं की, लोगों को भली बातों का हुक्म नहीं किया, बुरी बातों से लोगों को नहीं रोका, आप बड़े अक्लमंद हैं, आपके ईमान को मैं दाद देता हूं, आप मुबारकबादी के मुस्तहिक हैं। लोगों, आप ही तो अक्लमंद हैं। मैं बेपरवाह होकर आपके सामने कुरान हदीस की बातें रख रहा हूं। लोगों, मेरे सामने अगर दो लोग बचे और मेरे ऊपर जिम्मेदारी आ जाए कि आपको तकरीर करनी है, अल्लाह की कसम खा के कह रहा हूं, 1.5-2 घंटे की तकरीर में इधर उधर की बातें खत्म करने की कोशिश मैं नहीं करूंगा। लोगों, लगभग आधा घंटा बीत चुका है, जब से अब तक आप जरा सुने, कुरान हदीस की बातें रखी जा रही हैं, कुरान की आयतें पढ़कर बताई जा रही हैं। ये अलग बात है कि आप सुनने को तैयार नहीं हैं। लोगों, सुनने का माहौल बनाए, समझने का माहौल बनाए। अल्लाह तबारक व तआला, अल्लाह तबारक व तआला का कलमा, अल्लाह का कलमा, नबी का कलमा, अल्लाह तबारक व तआला ने जो कलमा सिखाया है, अल्लाह तबारक व तआला ने जो कलमा दिया है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा नबी दिया है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से जो हमने कलमा सीखा की आयत पे ये पढ़ना पड़ेगी, यानी कि ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार करना पड़ेगा। और जहन के कोने में बात को नोट कर लें कि ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार करने के बाद जो आप कहेंगे कि चैन की दुनिया नसीब हो जाएगी, आराम की दुनिया नसीब हो जाएगी, ये बात गलत है। लोगों, इस्लाम के दायरे में जो ही आप कदम रखेंगे, मुसीबतें घर जाएं, मुसीबतें ज्यादा बढ़ जाएंगी, परेशानियां ज्यादा हो जाएंगी और परेशानियों के अंबार सर पे आ जाएंगे, जुल्म सितम के पहाड़ आप पर तोड़े जाएंगे। आप देखिए, मुसलमान हर जगह गाजर मूली की तरह काटा जा रहा है, मुसलमान परेशान हो जा रहा है, हमारी माए बहनें परेशान है, मुसलमानों की माए बहनों की इज्जतें लूटी जा रही हैं। आज मुसलमान परेशान है, बातिल ताकत नोच कर खा रही है। कभी आपने गौर किया ऐसा क्यों? बस इसकी वजह यह है कि हमने कुरान के दामन को छोड़ दिया है, कुरान के दामन को तरक किया है। जिस वक्त हमने कुरान के दामन को छोड़ा है, जिस वक्त से जब से बातिल ताकत हमको नोचना शुरू कर चुकी है, आज हमारी इज्जतें आज तौबा करो, अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाथ फैलाओ, रब से अपने गुनाहों की माफी मांगो, रब से भीख मांगो और गुनाहों का इतराफ करते हुए, गुनाहों की माफी मांगते हुए रब से कहो कि अल्लाह, हमारी जिंदगी के अय्याम जो बीत गए सो बीत गए, जो अय्याम सामने बाती है रब तुझसे भीख मांगते हैं, हमें जिंदगी सही गुजारने की तौफीक अता फरमा। सब कहे अल्लाहुम्मा आमीन। बदलने की जरूरत है, बदलने की जरूरत है। हम कब बदलेंगे? इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम। अल्लाह तबारक व तआला किसी कौम की हालत उस वक्त तक नहीं बदलता है जब तक कि कौम खुद अपनी हालत बदलने की कोशिश न करे। हमें बदलने की जरूरत है, हम अपने माहौल के अंदर तब्दीली लाएं, चेंजिंग लाएं, हम खुद को बदलें और इस्लामी माहौल में हम अपने बच्चों की परवरिश करें। फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु दुखुलू फिस्सिल्म काफ़ा, ऐ ईमान वालों, इस्लाम में पूरे दाखिल हो जाओ, इस्लाम में मुकम्मल और पूरी तरीके से दाखिल हो जाओ। हमें और आपको इम्तिहान लेने की जरूरत है। हम थोड़ा सा जांचें परखें कि हमारे अंदर इस्लाम कहाँ तक जिंदा है, इस्लाम के अंदर हमने कितना कदम रखा है, इस्लाम हमारे अंदर कितना है। भाइयों दोस्तों, हमें जांच पड़ताल करने की जरूरत है। जरा सोचें और समझें कि इस्लाम के दायरे में हमने कदम तो रखा है, इस्लाम हमारे अंदर कितना है, इस्लाम हमारे अंदर कितना है। एक बाल्टी ले लें आप, बाल्टी जानते हैं, बाल्टी डोल, बाल्टी में पानी भर लें, एक बाल्टी पानी, और बाल्टी भर पानी में एक पत्थर डाल दें। क्या डाल दें? पत्थर। जो ही आप पत्थर छोड़ेंगे तो पत्थर नीचे जाकर अलग से बैठ जाएगा। एक छोटा सा बच्चा अगर चाहे तो आराम से, अरे भाई, निकाल सकता है। अच्छा, उसी बाल्टी के उस पानी में अगर रंग की पुड़िया खोलें, रंग की पुड़िया, और रंग डाल दें, तो डालते ही वो रंग पानी से मिक्स हो जाएगा, मिल जाएगा। किसी की मजाल है
जो रंग को पानी से अलग कर सके? है किसी की मजाल? बात समझ में नहीं आई? बाल्टी भर पानी ले लें, बाल्टी भर पानी में एक पत्थर डाल दें, वो पत्थर जाके अलग बैठ जाएगा। एक छोटा सा बच्चा अगर चाहे तो आराम से उस पत्थर को निकाल सकता है, लेकिन उसी पानी में, उसी एक बाल्टी पानी के अंदर अगर आपने रंग की पुड़िया डाल दी, रंग डालते ही पानी के साथ मिक्स हो गया, किसी की मजाल नहीं जो पानी से रंग को अलग कर सके। लोगों, हम और आप इस्लाम के दायरे में हैं, हम और आप मुसलमान हैं, हम इस्लाम के अंदर इतना रच और बस जाएं, हमारी जिंदगी के पल पल में इस तरीके से रंग, इस्लाम का रंग हमारे अंदर, किसी की मजाल ना हो जो इस्लाम के अंदर से बाहर निकाल सके। चलिए थोड़ा सा इसको और समझने की कोशिश करते हैं। सहाबा किराम की जिंदगी उठाओ, हाय रे सहाबा किराम की जिंदगियां, सहाबा किराम ने इस्लाम को, इस्लाम के लिए कितनी कितनी कुर्बानियां पेश की हैं, इस्लाम के लिए कितनी कुर्बानियां पेश की हैं, अपनी जान की बाजी लगाई हैं। सहाबा किराम ने अपनी जानों को हथेली में लेकर मैदान में कूद पड़े, क्यों भाई? इस्लाम को बचाना है। इस्लाम के रंग में इस तरीके से रंग है कि उनका उड़ना बिछोना, चलना फिरना, लेना देना, जागना सोना, हंसना रोना, सब कुछ इस्लामी हो गया। लोगों, हमें और आपको भी जिंदगी उसी तरह काटना है। या अय्युहल्लज़ीना आमनु दुखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, ऐ ईमान वालों इस्लाम में पूरे पूरे दाखिल हो जाओ। यानी कि तुम्हारा चलना, तुम्हारा फिरना, तुम्हारा उठना, तुम्हारा बैठना, तुम्हारा फिरना, तुम्हारा चलना, कि सब कुछ तुम्हारा इस्लामी हो। इस्लाम के रंग में इस तरीके से आप रंग जाए कि सामने वाला देखकर पहचान ले कि फला शख्स मुसलमान आ रहा है। नौजवानों, मुझे कहने दिया जाए, पल भर की जिंदगी को तुम गनीमत जानो और तौबा करो। नौजवानों, तुम्हारे अंदर इस तरीके से बिगाड़ आ चुका है, तुम तो इस कदर मस्त और मगन हो चुके हो, तुम तो इस कदर मोबाइल में इस कदर मस्त और मगन हो चुके हो कि तुम्हारी रात रात मोबाइल में बीत जाती है। तुम्हें इस बात की फिक्र नहीं होती है कि हमें मरना होगा, अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ जवाब देना होगा, अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ आमाल की पेशी होगी, अल्लाह तबारक व तआला पूछेगा उस दिन, जिस दिन के बारे में अल्लाह फरमाता है यौम यक़ूमुन्नासु लिरब्बिल आलमीन, रब्बुल आलमीन के सामने हर शख्स को खड़ा होना होगा। अल्लाह तबारक व तआला पूछेगा, नौजवानों होश के ना खुल लो, आज भी तौबा करो, तौबा करो, अल्लाह तबारक व तआला के सामने गिड़गिड़ाओ, अपने गुनाहों की बीत गए सो बीत गए, रब तुझसे भीख मांगते हैं, जो जिंदगी के अय्याम सामने बाकी है अल्लाह सही सही गुजारने की तौफीक अता फरमा, ईमान पे रहने, और हमारी मौत हो तो ईमान पर हो, सब कहे अल्लाहुम्मा आमीन। लोगों, बदलने की जरूरत है, हमें इस्लाम के रंग में खुद को रंगने की जरूरत है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे और आपकी जिंदगी में इस्लाम की मोहब्बत कूट कूट कर भर दे, सब कहे अल्लाहुम्मा आमीन। सहाबा किराम की जिंदगी उठाएं, पता चलेगा। हजरत खब्बाब बिन अर्त को देखें, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं, नौजवान हैं। खब्बाब बिन अर्त को देखें, इस्लाम के दायरे में कदम रख रहे हैं, इस्लाम के दुश्मनों ने इतना परेशान किया। खब्बाब बिन अर्त को आग के अंगारों में लेटा दिया जाता था, आग के अंगारों में, आग के अंगारों में लेटा दिया जाता था। खब्बाब बिन अर्त आग के अंगारों में उनको लेटा दिया जाता था। और कितने कुर्बानियां, हाय सहाबा किराम का ईमानी जज्बा और ईमानी कुव्वत देखिए। हजरत सुहैब रूमी को देखिए, रोम के रहने वाले थे। हजरत सुहैब रूमी रज़ियल्लाहु तआला रोम से आकर मक्के में बस गए थे, मक्के में आकर बस गए थे। हजरत सुहैब रूमी रज़ियल्लाहु तआला मक्के में आकर, मक्के में रहकर बहुत सारी दौलत कमाई, बहुत सारा माल कमाया, बहुत सारी जायदाद इकट्ठी की, बहुत सारे पैसे कमाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना चले गए हैं। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत का वाक़या और उनकी खबर, इसकी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना जाने की खबर जब सुहैब रूमी के कानों से टकराती है, सुहैब रूमी को रहा न गया, परेशान हो गए। सुहैब रूमी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने प्लान बना लिया कि सारा सामान लेकर मक्का चला जाना, मक्का चले जाना है। कहा? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहां चले गए वहां चले जाना है, मदीना चलना है। इरादा कर लिया, मुकम्मल सल्लम के यहाँ हिजरत करके चले जाएंगे। मक्का के काफिरों ने सुहैब रूमी को घेर लिया और घेरने के बाद कहा, सुहैब हमने सुना है कि तू इस्लाम के दायरे में कदम रखा है, कहा हमने सुना है कि तू सारा
सामान लेकर मोहम्मद रसूलुल्लाह के दरबार में पहुंचेगा, यानी कि मदीना जाना चाहता है। कहा हाँ, कहा सुहैब अगर तूने मदीना जाने का इरादा तर्क न किया, मदीना जाने की प्लानिंग अगर तूने तर्क न की, अगर इस्लाम के दायरे से तू इनकार न किया, अगर तूने इस्लाम के दायरे से बाज नहीं आया, इस्लाम से अगर दूर नहीं भागा, और ऐ सुहैब कान के पर्दे खोल ले, ऐ सुहैब अगर तूने मक्का जाने के इरादा बदला नहीं, अगर तूने मक्का जाने के इरादे को चेंज नहीं किया और वहां जाने की प्लानिंग को नहीं बदला, तो सुहैब सुन ले, तेरा सारा माल हमारे कब्जे में आ जाएगा, तेरा सारा माल लुट जाएगा, तेरे सारे माल पर हमारा कब्जा हो जाएगा। किसने कहा? मक्का के काफिरों ने कहा, कुर्बान जाओ नादानो, तुम नहीं जानते हो हमारे खून के कतरे कतरे में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत बैठ गई है, अल्लाह तबारक व तआला का दिया हुआ कलमा बैठ गया है, ला इलाहा इल्लल्लाह की मोहब्बत बैठ गई है, हमारे खून के कतरे कतरे में ये बात बैठ गई है कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी है, ये कलमा बैठ गया। नादानो देखो, हम अपना सारा सादो सामान छोड़ने के वादा करेंगे, लेकिन मदीना जाना तर्क नहीं कर सकते, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्लाम से इनकार नहीं कर सकते, सारा माल छोड़ दिया और खाली हाथ सुहैब रूमी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मदीना चले गए। ये थी सहाबा की कुर्बानी। कुर्बान जाओ हजरत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर, मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये नौजवान सहाबी हैं, मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मक्के के अंदर पैदा हुए, खूबसूरत नौजवान है, अल्लाह तबारक व तआला ने इन्हें इतना नवाजा था, हजरत मुसअब बिन उमैर को अल्लाह तबारक व तआला ने इतना कुछ दिया था, हजरत मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को अल्लाह ने इतना कुछ दिया था कि मुल्क शाम से उनके लिए जोड़े तैयार होकर आते थे, कपड़े तैयार होकर आते थे, और हज़रत मौत से उनके लिए जूतियां तैयार होकर आती थी, और उस वक्त की सबसे अच्छी, सबसे महंगी और सबसे कीमती खुशबू इस्तेमाल करते थे। कौन? हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। और इतनी अच्छी खुशबू इस्तेमाल करते थे कि जिन गलियों से मुसअब बिन उमैर का गुजर हो जाता था, लोगों को पता चल जाता था कि इस रास्ते से और इन गलियों से मुसअब बिन उमैर का गुजर हुआ है। लोगों, अभी तक इस्लाम के दायरे में मुसअब बिन उमैर ने कदम रखा, लेकिन एक वक्त ऐसा आता है, अल्लाह तबारक व तआला तौफीक देता है, इस्लाम के दायरे में मुसअब बिन उमैर कदम रखते हैं। आए से मुसअब, हमने सुना है कि इस्लाम का कलमा पढ़ा है, कहा देख मुसअब बिन उमैर, तूने अगर इस्लाम का इनकार न किया, तूने अगर मोहम्मद रसूलुल्लाह का इनकार न किया, तूने अगर अल्लाह का इनकार न किया, तो सुन ले, कान के पर्दे खोल ले, सुन ले कि जो तूने कपड़ा पहन रखा है, जो तूने जोड़ा पहन रखा है, जोड़ा उतार दिया जाएगा, तुझे नंगा कर दिया जाएगा, तुम नंगे कर दिए जाओगे। कुर्बान जाओ हज़रत मुसअब बिन उमैर के ईमानी जोश पर, हाय कैसा था उन हजरात का ईमान, कैसे थे सहाबा किराम और कैसी थी सहाबा किराम की जिंदगियां। दोस्तों, हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा कि ठीक है, मेरे कपड़े उतार लो, कोई दिक्कत नहीं, कोई परवाह नहीं, मुझे नंगा कर लो, कोई परवाह नहीं, लेकिन मैं इस्लाम से नहीं फिरूंगा, मैं इस्लाम से इनकार नहीं करूंगा। लोगों, मैं यही बात कहना चाह रहा था कि इस्लाम के दायरे में कदम रखने के बाद बातिल ताकत तुम्हें परेशान करेगी, लेकिन खबरदार इस्लाम का इनकार कतई नहीं आऊंगा, मेरे कपड़े उतार लो। वही होता है, कपड़े उतार लिए जाते हैं। जिस तरीके से बच्चा माँ के पेट के अंदर से बहाना पैदा होता है नंगा, उसी तरीके से मुसअब बिन उमैर को नंगा कर दिया जाता है। हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, मुसअब बिन उमैर नंगे कर दिए जाते हैं। यही मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ग़ज़वा बदर के अंदर हाजिर होते हैं। इस्लाम की सबसे पहली जंग, गौर से सुनिएगा, इस्लाम की सबसे पहली लड़ाई कौन सी थी? जंग बदर, ग़ज़वा बदर में हज़रत मुसअब बिन उमैर हाजिर होते हैं, और सिर्फ हाजिर नहीं होते हैं बल्कि अमीर बनकर निकलते हैं। हाथ में इस्लाम का झंडा होता है, इस्लाम का झंडा होता है। काफिरों से मुकाबला करते रहते हैं, काफिरों से मुकाबला करके वापस आते हैं। एक साल के बाद फिर दूसरी जंग होती है, ग़ज़वा उहद, और ग़ज़वा उहद के अंदर हज़रत और आने के बाद मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पर तलवार की वार करता है। जो ही तलवार मारी, मुसअब बिन उमैर का हाथ शहीद हो जाता है, और इस्लाम का झंडा
نیچے گر جاتا ہے، بائیں ہاتھ میں پکڑ کر اوپر کو اٹھاتے ہیں۔ مصعب بن عمیر نے اسلام کا جھنڈا پکڑے رکھا، اسلام کا جھنڈا گرنے نہ دیا، پھر اسلام کے دشمن نے وار کیا، تلوار ماری، حضرت مصعب بن عمیر کا دوسرا ہاتھ بھی شہید ہو جاتا ہے۔ اب تو اسلام کا جھنڈا نیچے گر جاتا ہے، جو ہی نیچے گرتا ہے مصعب بن عمیر نیچے بیٹھ جاتے ہیں، لڑک کر پھر یوں بازو سے، دونوں بازو سے اس طریقے سے اسلام کا جھنڈا پکڑ کر سینے سے چپکا لیتے ہیں۔ ہائے ایمان! مصعب بن عمیر کی بہادری دیکھیے اور مصعب بن عمیر کے ایمان کا جوش دیکھیے، ایمان کا مٹھاس، ایمان کی مٹھاس دیکھیے اور ایمان کی چاشنی دیکھیے۔ یہ تھی صحابہ کرام کی قربانیاں۔ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بس شہید ہو جاتے ہیں۔ جنگ سے پہلے کا واقعہ ہے، 12 لوگ شہید ہونے سے پہلے کا واقعہ ہے، 12 لوگ مدینے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ نبی اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر 12 لوگوں نے اسلام کا کلمہ پڑھا۔ کیا کہا؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاتے ہیں۔ کتنے لوگ؟ 12 لوگ۔ 12 لوگوں نے اسلام کا کلمہ پڑھا اور کلمہ پڑھ کر جب یہ لوگ پھر واپس جانے لگے مدینہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سوچا 12 لوگ نئے نئے اسلام کے دائرے میں آئے ہیں، نئے نئے مسلمان ہیں، ان لوگوں کو قرآن سکھایا جانا چاہیے۔ چنانچہ ایسی پوزیشن میں اور ایسی گھڑی میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر بصیرت پڑتی ہے حضرت مصعب بن عمیر پر۔ مصعب بن عمیر کو قریب بلاتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نئے نئے لوگ اسلام کا کلمہ پڑھ کر مسلمان ہوئے ہیں، جاؤ ان کے ساتھ اور جانے کے بعد ان لوگوں کے پیچھے محنت کرو اور قرآن کی تعلیم سے راستہ پہ راستہ کرو، قرآن سکھاؤ۔ چنانچہ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے ساتھ ہو جاتے ہیں اور 12 لوگوں کے ساتھ جا کر وہاں جا کر اتنی محنت کرتے ہیں، اتنی محنت کرتے ہیں اور اتنی قربانی کرتے ہیں، پوری محنت کے بعد نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ پورے مدینے کے اندر ایک گھر ایسا نہیں تھا، کوئی گھر ایسا نہیں تھا کہ جس گھر کے اندر اسلام کی دعوت نہ پہنچی ہو، ہر گھر میں اسلام کی تبلیغ پہنچ چکی تھی۔ اور 1 سال کے اندر ان لوگوں کو حضرت مصعب بن عمیر نے قرآن سکھا دیا، قرآن کی تعلیم سے راستوں پہ راستہ کر دیا اور 1 سال کی کڑی محنت نے ایسا رنگ لایا، ایسا رنگ لایا، ایسا رنگ لایا کہ 75 لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اگلے سال، اور 75 لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر بیعت پر کلمہ پڑھتے ہیں اور کیا کہتے ہیں؟ اشہد ان 75 لوگوں نے اسلام کا کلمہ پڑھا۔ یہی مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہادری، اس کی قربانی ہے۔ لوگوں قربان جاؤ صحابہ کرام کی قربانیوں پر، لوگوں قربان جاؤ صحابہ کرام کے ایمان پر۔ آج ہمیں اور آپ کو اسلام کے دائرے میں رہ کر اسلام کے رنگ میں اس طرح رنگ جانا ہوگا کہ سامنے والا دیکھ کر کہہ سکے کہ پورا شخص مسلمان ہے۔ نوجوانوں، تمہارے چہرے پہ داڑھی نظر نہیں آتی ہے، سر پہ ٹوپی تو دور کی بات، تمہارے چہرے پہ داڑھی نہیں ہے۔ چلو بھائی، ٹوپی اگر نہ بھی پہنی جائے، ٹوپی اگر سر پہ نہ رکھے تو نماز ہو جائے گی، یہ ایک الگ بات ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو داڑھی رکھنا فرض ہے۔ نوجوانوں، تم اپنے اپنا حلیہ کس طرح بنا رکھے ہو کہ تم چہرے پہ داڑھی رکھنے کو تیار نہیں ہو، جو کہ داڑھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض قرار دیا ہے۔ داڑھی رکھا کرو نوجوانوں، داڑھی رکھا کرو۔ یہ فیشن کے نام پہ تم داڑھیوں کی قربانی کر رہے ہو، ایک فرض کی قربانی کر رہے ہو۔ لوگوں، کان کے پردے کھولو، نوجوانوں، موت تمہیں بھی آئے گی، مرنا ہوگا اور مرنے سے کسی کو چارہ نہیں ہے، کسی کو چھٹکارا نہیں ہے۔ ایک وقت ایسا آئے گا، روح پرواز کرے گی، سب کو مرنا ہوگا، دنیا سے سب کو الوداع کہنا ہوگا، دنیا کو خیر آباد کہنا ہوگا۔ دنیا آج تک کسی کے ساتھ وفائی کا معاملہ نہیں کیا، اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ جس دن کوئی کسی کا کام نہیں آئے گا، نہ باپ بیٹے کا کام آئے گا، نہ بیٹا کام باپ کا آئے گا، نہ بیوی شوہر کے کام آ سکتی ہے، نہ شوہر بیوی کا کام آ سکتا ہے، نہ بھتیجا چچا کا کام آ سکتا ہے، نہ چچا بھتیجے کا کام آ سکتا ہے، نہ پوتا دادا کا کام آ سکتا ہے، نہ دادا پوتے کا کام آ سکتا ہے، کوئی کسی کا کام نہیں آئے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم۔ اس دن کی تیاری کرو، اس دن کو یاد کرو، ارے اس دن کی تیاری میں لگ جاؤ جس دن کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا، نہ کسی کی جائیداد کام آئے گی، نہ کسی کی دکانیں کام
آئیں گی، نہ کسی کی سمپتی کام آئے گی، نہ کسی کے کارخانے کام آئیں گے، نہ کسی کی فیکٹریاں کام آ سکتی ہیں، کوئی کسی کا کام نہیں آئے گا، نہ کسی کا رشتہ دار کام آ سکتا ہے، ولا بنون، نہ کسی کی اولاد کام آ سکتی ہے، کوئی کسی کا کام نہیں آئے گا۔ اگر کام آئے گا اللہ فرماتا ہے الا من اتى اللہ بقلب سلیم، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جو اطاعت گزار دل لے کر آئے گا، جو پاک و پوتر دل لے کر آئے گا، جو اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ہے اس کی گواہی لے کر آئے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ہے اس گواہی لے کر آئے گا، لا الہ الا اللہ پر پورا عمل کر کے جائے گا، وہی آدمی کامیاب ہو جائے گا۔ لوگوں عمل کی ضرورت ہے اور عمل صالح کی ضرورت ہے، بس یہ ہے آخری میری گزارش ہوگی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں ہاتھ پھیلا کر بھیک مانگتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو ایمان پر ٹکائے رکھے، جب ہماری موت ہو تو ایمان پر ہو، سب کہیں اللہم آمین۔ بدلنے کی ضرورت ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو اسلام کے اندر پورے داخل ہو جاؤ۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ، اور تم نے آئندہ کل کے لیے کتنی تیاری کر رکھی اس پر بھی غور کر لیا کرو۔ نوجوانوں تم نے کل کے لیے کیا تیاری کر رکھی ہو، کیا تیاری کر رکھی اس پر بھی غور کرو۔ نوجوانوں تم نے کل کے لیے کیا تیاری کر رکھی ہے اس پر بھی غور کر لیا کرو۔ آپ بھی غور کرو، ہم سب غور کرتے ہیں، سب کو غور کرنے کی ضرورت ہے کہ کل کے لیے ہم اور آپ نے کیا تیاری کر رکھی ہے۔ جس دن اللہ تبارک و تعالی ہم سے اور آپ سے پوچھے گا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمانا آپ نے نہیں سنا، کل قیامت کے دن جنت و جہنم کا بٹوارا ہوگا، اس سے پہلے اللہ تبارک و تعالی 5 سوالات کریں گے ہر بندے سے۔ 5 سوالوں میں جو سب سے پہلا سوال ہوگا، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان عمرہ فیما افنا، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی جو سب سے پہلا سوال کرے گا وہ کرے گا ان عمرہ فیما افنا، میرا بندہ ذرا بتا کہ تو نے اپنی عمر کہاں گزاری، اے میرا بندہ ذرا بتا کہ تو نے اپنی عمر کہاں گزاری۔ پوری زندگی کا سوال ہوگا، پوری عمر کا سوال ہوگا۔ دوسرا سوال اللہ کے رسول فرماتے ہیں وَعَنْ شَبَابِهِ فِيمَا أَبْلَىٰ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دوسرا سوال کرے گا، میرا بندہ ذرا بتا کہ تو نے جوانی کہاں کٹائی، تو نے اپنی جوانی کہاں کٹائی۔ عن عمرہ فیما افنا، تو نے اپنی عمر کہاں کٹائی، جواب دے۔ وعن شبابہ فیما ابلا، تو نے اپنی جوانی کہاں کٹائی، جواب دے۔ تو نے پوری عمر کہاں کٹائی، جواب دے۔ تو نے پوری جوانی کہاں کٹائی، جواب دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں جب تک آپ اور ہم جواب نہ دیں وہاں سے ہٹنے کی کوئی گنجائش نہیں رہے گی۔ یومم آجم انادم چویتی لوکمہشورم اسمو دھاسم رسو سرب پاپے پدم چیتے، یومم آجم انادم چویتی لوکمہشورم، اے لوگوں تم اس ایشور کو پہچانو جس ایشور نے تمہیں اگنی دیا، پانی دیا، ہوا دی، جس ایشور نے تمہیں ڈھیر ساری نعمتوں سے نوازا۔ یومم اجم انادم چویتی لوکمہشورم، اے لوگوں تم اس ایشور کو پہچانو جس ایشور نے، جس پرماتما نے تمہیں ڈھیر ساری نعمتوں سے نوازا، تمہیں پانی دیا، تمہیں ہوا دی، تمہیں کھانا دیا، تمہیں نعمتوں سے نوازا۔ اسمو دھاسم رسو سرب پاپے پدم چیتے، اگر تو نے اپنے ایشور کی دی ہوئی نعمتوں کا شکر ادا نہ کیا، تو نے اگر پرماتما کی دی ہوئی نعمتوں کا شکر ادا نہیں کیا تو پھر سن لو سرب پاپے پدم چیتے، تو کھلی گمراہی میں رہو گے۔ پتہ چلا ہم اور آپ کیا کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کا شکر ادا کریں۔ سب کہیں الحمدللہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے، تیرے پروردگار تمہیں حکم دیتا ہے کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کسی کی پوجا نہ کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی پرستش کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کرو، اسی کے سامنے ماتھا ٹیکو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھے سلوک کرو، تم اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اچھے طریقے سے پیش آؤ۔ قرآن کی آیت کہہ رہی ہے
हिंदू धर्म की किताब कह रही है, अनुवर्तु पितु पुत्र मात्र भवतु सन्माना, अनुवर्तु पितु पुत्र मात्र भवतु सन्माना, जया पत्ति मधुमती वाचनमतु शांति वामा, अनुवर्तु पितु पुत्र मात्र भवतु सन्माना। ऐ लोगों, खासकर नौजवानों, तुम सुनो, हर बेटा को चाहिए कि बाप के साथ अदब से पेश आए। क्या अच्छी तालीम दी गई है, क्या ही अच्छी शिक्षा दी गई है। क्या कहा जा रहा है, हर बेटा को चाहिए कि बाप के पीछे पीछे चले, बाप जो कहे बेटा वो माने, बाप जो कहे बेटा वो माने, यानी बाप के साथ अदब से पेश आए, बाप के साथ हुस्न सलूक करे। जया पत्ते मधुमती वाचनमतु शांति वामा, और हर शौहर को चाहिए कि अपनी बीवी के साथ भली गुफ्तगू करे, हर बीवी को चाहिए कि अपने शौहर के साथ मीठी गुफ्तगू करे। क्या बेहतरीन तालीम दी गई है। अल्लाह तबारक व तआला के अलावा किसी और के सामने हमारे आपकी पेशानी न झुके। सब कहे अल्लाहुम्मा आमीन। ढेर सारी बातें हमने और आपने सुनी है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला जब तक हमारी हयात रहे ईमान पर रखे, जब हमारी मौत हो तो ईमान पर हो। सब कहे अल्लाहुम्मा आमीन। मैं अपनी बातें यहाँ यहीं से खत्म कर रहा हूँ। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला बोलने से ज्यादा हम तमाम लोगों को सुनकर अमल के मैदान में आगे बढ़ने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। मैं आप हज़रात से गुजारिश करूंगा, हालांकि मुझे ना तो इशारा किया गया, ना मुझे कहा गया, ना मुझे हुक्म दिया गया, लेकिन मेरा दिल करता है कि अगर मैं शायद आप हज़रात के सामने दरखास्त कर दूं, मेरी दरखास्त पूरी की जाएगी। मुझे लगता है भाई मैं तो चंदे का मुकर्रिर नहीं हूँ, लेकिन चंदा करना भी गुनाह नहीं है। ये जो लोग बैठे हैं, है कोई नौजवान, है कोई आदमी जो 1000 दे सके? 1000 मैंने चंदा नहीं किया कभी, 1000 मुझे लगता है कि मेरी बात की लाज रखी जाएगी इंशाअल्लाह। है कोई शख्स जो 1000 दे सके?